अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज़ HD। 14 न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक थाना बीगोवाला के इलाका में 4 नामालूम मुल्ज़िमान की ज़ेर हिरासत। मुल्ज़िम को छुड़ाने के लिए पुलिस पार्टी पर फायरिंग। अपने ही साथियों की फायरिंग से एक मुल्ज़िम हलाक। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक मोबाइल थाना बीगोवाला गश्त पर थी के बजरिया वायरलेस इत्तला मिली के नामालूम मुल्ज़िमान पुलिस पार्टी पर फायरिंग करके कत्ल और इक़दाम कत्ल के मुकदमे में मुलव्विस मुल्ज़िम को छीन कर जानिब बीगोवाला फरार हो गए हैं। जो पटरी नहर नस्त किंग बरियार फौरी नाकाबंदी की गई और दीगर अफसरान को मुतलिया किया, जो कुछ देर में SHO बीगोवाला मां दीगर मुलाजमान मौका पर पहुंच गए, जो सुबह के करीब 4 कस पैदल मलखानवाला की तरफ से आए और आगे पुलिस पार्टी को देखकर फायरिंग करते हुए वापस मुड़कर फरार होने लगे, जबकि पीछे से SHO थाना एयरपोर्ट और SHO थाना समड़ियाल मामूल आसमान को आते देखकर फायरिंग करते हुए मकई की फसल में दाखिल हो गए। पुलिस ने भी हिफाजत खुद इख्तियारी के तहत अक्का दुक्का फायर किए। फायरिंग रुकने पर सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया, जो पटरी के नीचे झाड़ियों में एक कस मजरूबी हालत में पड़ा पाया गया, जिसके हाथ में पिस्टल 30 बोर मौजूद था, जिसकी शनाख्त पुलिस से छीने के मुल्ज़िम राजा रमेश उर्फ राजा नफीस के नाम से हुई और बाकी 3 मुल्ज़िमान मौका से फरार हो चुके थे। जख्मी मुल्ज़िम को अस्पताल ले जाते हुए जख्मों की ताब न लाते हुए रास्ते में हलाक हो गया। कैमरा टीम के साथ सैयद अंजुम बुखारी, 14 न्यूज़ सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज़ HD। नाज़रीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं सियालकोट का। दहशतगर्दी संगीन वारदातों समेत पुलिस मुलाजम को जख्मी करने में मतलूब 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल की हिदायत पर सियालकोट पुलिस ने जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी कर रखा है। इस सिलसिला में DSP सदर सर्कल की ज़ेर निगरानी SHO थाना हेडमराला सब इंस्पेक्टर काशिफ महमूद ने टीम के हमरा कार्रवाई अमल में लाते हुए दहशतगर्दी संगीन जराइम समेत पुलिस मुलाजमान पर फायरिंग करने में मतलूब 2 मुल्ज़िमान को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक थाना हेडमराला के इलाका में 15 पर कॉल मसूल हुई के पटरी नहर नज़द भरता वाला पुल पर डाकुओं नाका लगाकर शहरियों को लूट कर यरगमाल बनाया हुआ है। UC स्क्वाड मुंगड़ ने रिस्पॉन्ड किया। पुल के करीब पहुंचे तो डाकुओं ने पुलिस मुलाजमीन पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। इलाका में शदीद खौफ व हरास फैल गया। मुल्ज़िमान की फायरिंग से UC स्क्वाड कांस्टेबल और शाल इलियास मजरूब हो गया। मुल्ज़िमान अंधेरे का फायदा उठाते हुए फायरिंग करते हुए फरार हो गए। बकुआ की बाबत नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ दहशतगर्दी और दीगर दिफात के तहत मुकदमा दर्ज रजिस्टर किए गए। DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल की हिदायत के मुताबिक मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करने के लिए टीमें तश्कील दी गई, जो हिदायत के मुताबिक SHO थाना हेडमराला सब इंस्पेक्टर काशिफ महमूद मां पुलिस टीम ने दिन रात कोशिश करते हुए जदीद टेक्नोलॉजी, पेशावराना महारत और टीम वर्क से दौरान डकैती और राहबरी छीनने गए एक मोबाइल फोन की डाटा की मदद से एक मशकूक शख्स को हिरासत में लेकर इंटेरोगेशन की गई और वकुआ में मुलव्विस दीगर मुल्ज़िम को भी गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान की शनाख्त अहमद भट्टी वल्द सऊद भट्टी सकना नीमा चौड़ा, राशिद वल्द नवाज सकना रंग खोखड़ा नामालूम मुल्ज़िमान जिन्होंने डकैती और राहबरी और पुलिस पर फायरिंग की थी, पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था, जिनको अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेस और गिरफ्तार किया गया। मुल्ज़िमान को आइंदा पेश अदालत किया जा रहा है। गिरफ्तार मुल्ज़िमान से मज़ीद तफ्तीश जारी। DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल ने पुलिस टीम में शामिल तमाम अफसरान और मुलाजमान के लिए तारीफी सर्टिफिकेट्स और नकद इनाम का ऐलान किया। कैमरा टीम के साथ सैयद अंजुम बुखारी, 14 न्यूज़ सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज़ HD। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। रीजनल पुलिस ऑफिसर तैयब हफीज चीमा का सियालकोट का विजिट। अमरूज जनाब रीजनल पुलिस ऑफिसर तैयब हफीज चीमा ने सियालकोट विजिट के मौका पर DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल के हमरा SP इन्वेस्टिगेशन सियालकोट और SDPO से क्राइम मीटिंग की। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिस सियालकोट, पुलिस खिदमत मरकज, लाइसेंस ब्रांच, DPO ऑफिस और बाद अज़ां थाना रंगपुरा और नीकापुरा का विजिट भी किया। दौरान क्राइम मीटिंग थाना जात की इंफरादी कारकर्दगी मुतल्लिक इंदराज मुकदमात, 15 कॉल्स मुकदमात के इंदराज में दी गई टाइम लाइन्स पर अमल दरामद, इश्तिहारी और मतलूब मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी और संगीन मुकदमात की प्रोग्रेस का जायजा लिया। RPO साहब ने तमाम SDPOs को अपने सर्कल में जराइम पर काबू पाने, इश्तिहारियों को गिरफ्तार करने, संगीन मुकदमात, बिजली चोरी के मुकदमात और ज़ेर तफ्तीश मुकदमात को मेरिट की बुनियाद पर टाइम फ्राम के अंदर यकसू करने के अहकामात जारी किए। RPO ने अफसरान को हदायत की कि मेहनत, ईमानदारी और खलूस नीयत से कार सरकार अंजाम देकर मखलूक खुदा की दुआएं ली जाए।
دفاتر اور تھانہ جات میں آنے والے سائرین سے انتہائی احسن طریقہ سے پیش آئیں اور ان کے مسائل کو حل کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید انجم بخاری، 14 نیوز، سیالکوٹ۔ عالمی بینک نے پاکستان کے لیے $1 ارب قرض کی منظوری دے دی۔ $1 ارب قرض کی منظوری عالمی بینک نے داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے لیے دی ہے۔ اضافی فنڈز کی منظوری داسو ہائیڈرو منصوبے کے فیز 1 پر خرچ کی جائے گی۔ عالمی بینک کا کہنا ہے کہ منصوبے سے بجلی کی سپلائی میں بہتری اور توسیع ہوگی، ساتھ ہی عوام کو سماجی و معاشی سہولیات تک رسائی حاصل ہوگی۔ داسو ہائیڈرو منصوبہ پاکستان کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا۔ اس سے پاکستان میں سستی بجلی پیدا ہو سکے گی۔ ورلڈ بینک کے مطابق منصوبہ مکمل ہونے پر 4320 میگا واٹ سے 5400 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی۔ پہلے مرحلے میں بجلی کی پیداواری تخمینہ 2160 میگا واٹ ہے۔ عدت میں نکاح کیس ہو سکتا ہے جج کی کیس سے الگ ہونے کی وجہ درست نہ ہو۔ اسلام آباد ہائی کورٹ باندی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کی عدت کے دوران نکاح کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں سے متعلق درخواستوں پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے ساتھ سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کی۔ قبل ازیں رجسٹرار آفس نے اعتراض عائد کیا تھا کہ سیشن کورٹ میں معاملہ زیر التوا ہونے پر ہائی کورٹ کیسے سماعت کر سکتی ہے، تاہم عدالت نے دونوں درخواستوں پر اعتراض ختم کر دیا۔ بشریٰ بی بی کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سیشن کورٹ میں زیر التوا سزا معطلی کی درخواست پر ہائی کورٹ کا فیصلہ کرے۔ اسی طرح عمران خان کی درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ کیس واپس بھیج کر سیشن جج شاہ رخ ارجمند کو محفوظ فیصلہ سنانے کا حکم دیا جائے۔ دوسری صورت میں اسلام آباد ہائی کورٹ خود اپیل سن کر فیصلہ کرے۔ بعد ازاں عدالت نے بانی، پی ٹی آئی اور بشریٰ بی بی کی درخواست سے منسلک کر دی اور بشریٰ بی بی کی سزا معطلی کی درخواست پر 13 جون کے لیے نوٹس جاری کر دیا۔ مقامی ماہرین نے آئی ایم ایف کا متبادل معاشی منصوبہ پیش کر دیا۔ آئی ایم ایف حکومت پر اگلے مالی سال میں مزید 2000 ارب روپے کے ٹیکس عائد کرنے کے لیے زور ڈال رہا ہے۔ اس مقصد کے لیے آئی ایم ایف نے حکومت پر ٹیکس ریٹس میں اضافہ کرنے پر زور دیا ہے۔ ایسے میں مقامی ماہرین نے آئی ایم ایف کے متبادل ٹیکس تجاویز پیش کی ہیں، جن میں ٹیکس ریٹس میں اضافے کی بجائے انکم ٹیکس میں کمی اور کچھ استثناءوں کو ختم کرنے کی سفارش کی ہے، اور اس طرح ٹیکس آمدن میں 1.2000 ارب روپے کے اضافے کی گارنٹی دی ہے۔ پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس پائڈ اور پالیسی ریسرچ انسٹی ٹیوٹ آف مارکیٹ اکانومی پرائم کے ایک کنسورشیم نے آئی ایم ایف کے مطالبات کو پورا کرنے کے لیے ٹیکس سٹرکچر میں اصلاحات کے لیے اپنی تجاویز پیش کی ہیں۔ اس کنسورشیم میں سابق گورنر اسٹیٹ بینک شاہد کاردار، سابق آئی ایم ایف آفیشل ڈاکٹر نعیم الحق، نمایاں ٹیکس ایکسپرٹ ڈاکٹر اکرام الحق اور شبر زیدی اور سابق WTO آفیشل منظور احمد جیسے مقامی ماہرین شامل ہیں۔ سب سے پہلے محسن نقوی کی سرجری ہونی چاہیے۔ عمران خان اڈیالہ جیل کی کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں، اسلام آباد میں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، لیکن ان کو کوئی پرواہ نہیں۔ محسن نقوی سب سے بڑا سفارشی ہے، اس کی کیا خصوصیات ہیں؟ انہوں نے کہا کہ سب مجھے خاموش کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح دھاندلی کور ہو جائے۔ چیف الیکشن کمشنر نے دھاندلی کرائی، پھر ان کے پاس جانے کا کہا جا رہا ہے اور میڈیا کو بند کرنا ان کا مقصد ہے تاکہ جھوٹ کو چھپایا جائے۔ عمران خان نے کہا کہ جو پارٹی میدان میں نہیں آئی ان کو جتوایا گیا۔ الیکشن کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے۔ پورے پنجاب میں ہمارے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں اور پی ٹی آئی کے لوگ جہاں کنونشن کرتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 18 سال سے شبلی فراز ایک گھر میں رہائش پذیر ہیں۔ اس پر دعویٰ بولا گیا۔ اپنی جماعت کو پیغام دیا ہے کہ تیاری کریں، ملک بھر میں احتجاج ہوگا۔ ملک کے اندر ذرائع آمدنی کم ہو رہی ہے اور قرضے بڑھتے جا رہے ہیں۔